अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। दोस्तों, थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं कि जानवर जब प्रेग्नेंट है और उसका प्रेगनेंसी का दौरानिया कंप्लीट होने वाला है, मुकम्मल होने वाला है, तो अब कौन सी अलामात हैं जिनकी बुनियाद पर हमें पता चल जाए कि अब डिलीवरी होने वाली है, डिलीवरी का टाइम करीब है, बच्चे की पैदाइश का टाइम करीब है। तो वो कौन कौन सी अलामात हैं, थोड़ी सी इस पे बात करते हैं। तो सबसे पहली अलामत यही है कि जानवर थोड़ा सा रेस्टलेस हो जाता है, बेचैन हो जाता है। और दूसरी अलामत यह है कि उसका खाना पीना कम हो जाता है। तीसरी अलामत यह है कि जानवर अगर पहली मर्तबा बच्चा दे रहा है, गाय है या भैंस है, जिसको हम आम ज़बान में वहड़ी कहते हैं और झोटी कहते हैं भैंसों में, और वहड़ी कहते हैं गायों में। और जब वो प्रेग्नेंट होती है और पहली दफ़ा बच्चा देने जा रही है, तो उस कंडीशन में वो ज़्यादा सेंसिटिव है, क्योंकि उसे पता नहीं है और तजर्बा नहीं है, और वो जानवर ज़्यादा रेस्टलेस होगा, उसका खाना पीना भी जल्दी छूट जाएगा। और वो जानवर बार बार अपने पेट की जानिब देखेगा, क्योंकि उस जगह पे उसे दर्द महसूस होता है। और इसके अलावा जो पेशाब की जगह है, वहाँ से बाज़ औक़ात ये होता है कि टेंशन की वजह से पेशाब का बार बार आना भी उसमें शामिल है। और वो जगह, पेशाब वाली जो जगह है, विजाइना है, वल्वा है, वहाँ पर सोजिश भी नज़र आएगी। और इसके अलावा अगली अलामत ये है कि जानवर की जो गर्दन है, गर्दन के पीछे दोनों साइडों पे जगह थोड़ी सी नीचे धंसी हुई नजर आती है, थोड़े थोड़े जिसको कहते हैं गड़े पड़ जाते हैं। और इसी तरह पीछे जो पिछली टांगे हैं, पिछली टांगों के ऊपर जो मोहरों वाली जगह है, वहां पर भी डिप्रेस्ड गड्ढे से थोड़े से नजर आते हैं। और जो पीछे वाली टांगों का एरिया है, वो थोड़ा सा मजीद वाइड हो चुका होता है, खुल चुका होता है, क्योंकि वो जगह बन रही होती है बच्चा बाहर आने के लिए। तो वो जगह वाइड हो जाती है। और नीचे जो थन होते हैं वो फूले हुए नज़र आते हैं, स्वेलिंग उसमें नज़र आती है, क्योंकि उनके अंदर एक्चुअली वो जो बॉहली है वो जमा होना शुरू हो चुकी होती है। और बच्चे के लिए अल्लाह पाक इंतज़ाम पहले कर रहे हैं कि जो बच्चा आ रहा है उसकी खुराक का इंतज़ाम पहले से हो रहा है और उसके थनों में मौजूद है। लेकिन करते क्या हैं ब्रीडर हजरात, वो बॉली नहीं देते, बच्चे को देनी चाहिए, लाजमी देनी चाहिए, उस बच्चे का हक है। अगर वो देंगे तो उससे इम्यूनिटी इम्प्रूव होगी, और वो कुदरती उसके अंदर जो वैक्सीन जैसी कुव्वत मिल जाती है बच्चों को, बच्चे असहाल की बीमारियों से बच जाते हैं, और बाकी कुव्वत मुदाफ़ियत बीमारियों के खिलाफ उन बच्चों के अंदर आ जाती है, और बच्चे बीमार नहीं होते, और शरह अमवात में कमी होती है अगर प्रॉपर सही तरीके से बॉली पिलाई जाए। 10% बॉडी वेट के हिसाब से देनी चाहिए। बच्चे का वज़न जितना है उस वज़न का 10% हमने बॉली 24 घंटों के अंदर ज़रूर पिलाना है। और पहले 6 घंटों में आधा हिस्सा पिला दें, अगले 6 घंटों में दूसरा आधा हिस्सा पिलाया जा सकता है, और इसको मज़ीद लेट ना करें। और उसको फिर 24 घंटे का वैसे टाइम है कि इस दौरान आप लाजमी तौर पर 10% खुराक बच्चे की बॉली की मुकम्मल करवा दें। तो हम बात कर रहे हैं कि जानवर में डिलीवरी की क्या अलामात हैं। तो हमने ये बताया कि थन भी फूल जाते हैं, और इसके अलावा जानवर बार बार उठता है और जानवर बार बार बैठता है, जो कि बेचैनी की अलामत है। इस कंडीशन में जानवर को फौरी तौर पर अलग कमरे में शिफ्ट कर देना चाहिए। उस कमरे में नीचे पराली बिछा देनी चाहिए, और वो कमरा गर्मियों के मौसम में हो या चाहे सर्दियों का मौसम हो, हवादार होना चाहिए, हवादार कमरा होना चाहिए। उसके अंदर क्रॉस वेंटिलेशन का निज़ाम लाजमी होना चाहिए। अगर वेंटिलेशन नहीं होगी, याद रखें,
جو آنے والا بچہ ہے اس کے لیے زیادہ پرابلم ہوگا۔ سردیوں میں ہم ہر طرف سے سارا کمرہ بند کر دیتے ہیں، رات کے ٹائم جو جانور پیشاب اور گوبر کرتے ہیں اس سے امونیا گیس پیدا ہوتی ہے۔ وہ امونیا گیس جو چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے زیادہ خطرناک ہوتی ہے، جب وہ سانس لیتے ہیں پھیپھڑوں کے اندر چلی جاتی ہے اور آکسیجن کی پوری مقدار ان بچوں کو نہیں ملتی اور وہ بچے بیچارے مر جاتے ہیں۔ اگلی صبح تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچے مرے ہوئے ہیں۔ تو ہم نے یہ احتیاط کرنی ہے۔ تو اس کے علاوہ اور کیا علامات ہو سکتی ہیں؟ یہی کہ جانور پیٹ کا درد محسوس کرتا ہے، بار بار اٹھتا ہے اور بیٹھتا ہے، اور ہم نے اسے شفٹ کر دینا ہے اور اسے پرسکون ماحول جانور کو جتنا دے سکتے ہیں وہ ہمیں دینا چاہیے۔ اور اس دوران ہمیں انتظام کیا کرنا ہے؟ مزید کمرہ پرسکون دے دیا، نیچے پرالی بچھا دی، کمرہ بھی ہوادار ہے اور اوپر سے وینٹیلیشن کا نظام بھی ٹھیک ہے۔ مزید ہم یہ کریں کہ اس دوران ہم ٹنچر آیوڈین لازمی طور پر پرچیز کر کے یا کہیں سے لے کے اس جگہ لازمی رکھیں، کیونکہ جب بچہ آنا ہے، اس کی ناف نے کٹنا ہے، تو اس جگہ پہ ہمیں ٹنچر ضرور لگانا چاہیے۔ اور یہ ٹنچر اگلے 20 دن کم از کم اور پورا مہینہ میکسیمم آپ صبح اور شام اس جگہ پہ جہاں سے وہ ناف کٹی ہے جانور کی، اس جگہ پہ ضرور پائیوڈین ڈپ کرتے رہیں، یا اس جگہ کو پائیوڈین کے اندر ضرور ڈپ کرتے رہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ وہ بیکٹیریا اندر سرائیت نہیں کریں گے اور بچہ بیماریوں سے بچ جائے گا۔ اور کولاسٹرم ہم نے بچے کو دینا ہے، اور اسی طرح آگے جیسے میں نے ویڈیوز میں شیئر کیا ہوا ہے کہ پوری اس کی جو احتیاط ہے بچے کی وہ ہم نے کرتے جانا ہے اور اپنے پروفٹ میں کمی نہیں ہونے دینی۔ لائف سٹاک بزنس یاد رکھیں 24 گھنٹے انوالومنٹ کا کام ہے۔ انوالومنٹ یہ نہیں کہ آپ سر کے اوپر کھڑے ہو کے صرف سوچتے رہیں اور ٹینشن میں رہیں، نہیں۔ انوالومنٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنا ذہن اور دماغ اور آنکھوں کو کھلا رکھنا ہے اور نوٹ کرنا ہے کس ٹائم ہم نے انسیمینیشن کروائی ہے، اور اب اس کا پریگننسی دورانیہ کب کمپلیٹ ہوگا، اور تقریباً کن دنوں میں اس جانور نے بچہ ڈیلیور کرنا ہے، بچہ دینا ہے، اور ہم نے پھر اس کے لیے پراپر کیا انتظام کرنا ہے، اور اس پوری پریگننسی کے دوران اس ڈیم یعنی مدر کی پوری کیئر کیسے کرنی ہے۔ اور یہ سارا اس انوالومنٹ، اگر جانور زیادہ ہیں بالکل اپنے 1-2 بندے کام کرنے والے ضرور رکھیں اپنی جیب کو دیکھتے ہوئے، لیکن آپ بھی ان کے ساتھ ضرور اٹیچ رہیں اور اپنی نگرانی میں کام، بے شک آپ خود نہ کریں اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم، لیکن اپنی نگرانی میں وہ کام ضرور انجام دلوائیں۔ اپنی نگرانی میں کم از کم چارہ ضرور ڈلوائیں، ونڈا ضرور ڈلوائیں، اپنی نگرانی میں پانی وغیرہ جانور نے پیا ہے یا نہیں یہ انشور کر لیں، اور کمرے کی کیا کیفیت ہے، صفائی کی کیا کیفیت ہے، باقی کوئی جانور ڈپریس تو نہیں ہے، بے چین تو نہیں ہے، جسم اس کا گرم تو نہیں ہے، تھنوں کا مسئلہ تو نہیں شروع ہو رہا، کوئی اور ایشو تو نہیں ہے۔ یہ انوالومنٹ آنر کی ضروری ہے، یہ ہوگا تو پروفٹ بڑھے گا اور برکت آئے گی انشاءاللہ العزیز۔ مزید بھی ویڈیوز لائیں گے آپ کے لیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔